नहीं, अपने हाथों को उठाकर नारे तकबीर, नारे रिसाल, नारे रिसाल, सरकार की आमद, सरकार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद। सब झूम के बोलो, सब झूम के बोलो, जरा धीरे बोलो, जरा धीरे बोलो, अब ऊंचा बोलो, अब ऊंचा बोलो। नारे हैदरी, नारे हुसैनिया, नारे गौसिया। फैज़ान औलिया जारी रहेगा, फैज़ान औलिया, फैज़ान औलिया। जनाब मोहतरम साहबजादा तस्लीम अहमद साबरी साहब तशरीफ लाए और आज की ये आलमी अजीम इंटरनेशनल महफिल नात, उसमें ताजदार कायनात अलैहिस्सलाम की इस महफिल की नकाबत और स्टेज सेक्रेटरी के फ़राइज़ सर अंजाम दे जनाब मोहतरम साहबजादा तस्लीम अहमद साबरी साहब। कि भाई जो दोस्त आ रहे हैं उनसे गुजारिश है आगे तशरीफ ले आएँ, कानून में जगह खाली है। और जिन दोस्तों को उम्रा के कूपन टिकट अभी उन्हें नहीं मिले, वो बाहर दोनों दरवाज़ों पर चौधरी नवीद साहब और मोहम्मद यूसुफ साहब कूपन दे रही हैं। जिन दोस्तों ने नहीं लिए वो उनसे कूपन ले रहे हैं। तो ये आगे बहुत जगह खाली है, प्लीज़ आप आगे तस्लीम मियाँ साहब इनको आगे भेज दीजिए, आगे कितनी जगह खाली है प्लीज़। सल्लल्लाहु अलैहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, या साहिबल जमाल व या सय्यिदल बशर, मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर, ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु, बादस खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। मुख्तसर सी मेरी कहानी है, मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है उनकी मेहरबानी है। और जितनी सांसों ने उनका नाम लिया, जितनी सांसों ने उनका नाम लिया, बस वही मेरी जिंदगानी है। जो भी है उनकी मेहरबानी है। और नाते महबूब दावत सनद हो गई, फर्द इस्यां मेरी मुस्तरद हो गई। मुझसा आसी भी आगोश रहमत में है, ये तो बंदा नवाजी की हद हो गई। मुझसा आसी भी आगोश रहमत में है, ये तो बंदा नवाजी की हद हो गई। और हवा उनके करम की यूं चली हो, हवा उनके करम की यूं चली हो, मदीना हो मदीने की गली हो, और अकीदे में अगरचे पुख्तगी है, मगर हर लम्हा ज़ुबान पर या नबी हो। और हर एक मुश्किल को पड़ जाती है मुश्किल, हर एक मुश्किल को पड़ जाती है मुश्किल, अगर मुश्किल कुशा मौला अली हो। हर एक मुश्किल को पड़ जाती है मुश्किल, अगर मुश्किल कुशा मौला अली हो। और उसी दीवार के साए में बैठो, उसी दीवार के साए में बैठो, जहां लिखा हुआ गौसे जली हो। हवा उनके करम की यूं चली हो, मदीना हो मदीने की गली हो। अदम से लाई है हस्ती में आरज़ूए रसूल, कहां कहां लिए फिरती है जुस्तजूए रसूल। अजब तमाशा हो मैदाने हश्र में बेदम, अजब तमाशा हो मैदाने हश्र में बेदम, के सब हो पेशे खुदा मैं रूबरूए रसूल। कहां कहां लिए फिरती है जुस्तजूए रसूल। अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेपाया फज़्ल व एहसान है जिसने हमें अपनी बंदगी
اور اپنے محبوب کی غلامی سے سرفراز فرمایا۔ یہ بھی میرے رب کا خاص لطف و کرم ہے کہ جس نے اپنے محبوب کے نالین کے تصدق ہمیں اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر کے لیے منتخب فرمایا، اور انٹرنیشنل نعت ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام اس 16ویں اینول محفل نعت میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی۔ میں آپ کے لیے نیا نہیں ہوں اور آپ میرے لیے نئے نہیں ہیں۔ مجھے الحمدللہ 4تھا سال ہے اس محفل میں شریک ہوتے ہوئے۔ میں آپ کے ذوق و شوق سے بخوبی واقف ہوں، اور آپ بھی جانتے ہیں، اس پر ایمان رکھتے ہیں، میرا بھی ایمان ہے۔ حضور کے ذکر کی محفل افراد کی تعداد کی محتاج نہیں ہوتی، حضور کے کرم کی محتاج ہوتی ہے۔ آپ اول سے لے کر آخر تک، دائیں سے لے کر بائیں تک جتنے بھی احباب یقیناً آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محبت میں تشریف لائے ہیں، دور دور سے تشریف لائے ہیں، اور اس محفل کا ہر مہمان خصوصی ہے، اس لیے ہے کہ وہ دور سے سفر کر کے اپنے گھر کا سکون اور قرار چھوڑ کر قرار کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر میں قرار تلاش کرنے کے لیے یہاں پر آیا ہے۔ میری دعا ہے کہ جو بھی جہاں سے بھی، جس جگہ سے بھی، جیسے بھی اس محفل میں شریک ہوا، اللہ رب العزت اس کا آنا، ذکر کرنا، ذکر سننا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ قاری جاوید اختر صاحب، میاں طاہر نعیم صاحب، علامہ عظیم جی، جناب حافظ محمد حسین طارق صاحب اور ان کے تمام رفقائے کار کو بہت مبارکباد کہ 15 ایک سنگ میل ہوتا ہے، اور 15 کے بعد اب نیا ایک سفر شروع ہو گیا ہے کہ 16ویں محفل نعت۔ 9 عمرے کے ٹکٹ بھی ہیں جو کہ 9 اب تک ہیں۔ جب صلاۃ و سلام ہوگا تو مجھے نہیں اندازہ کہ کتنے ہو جائیں گے۔ امید تو ہے کہ 16 جتنی بھی محفل نعت ہے اتنے ہو جائیں گے کم از کم۔ 9 بھی ختم نہیں ہوتا، 9 کبھی ختم نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ حضور کے نام مبارک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں 9 ہے، اور محمد کے 92 کا 9 کبھی ختم نہیں ہوتا ہے۔ تو 9 جو ہے یہ ٹکٹ، یہ بھی ختم ہونے والے نہیں ہیں انشاءاللہ۔ یہ سلسلہ رکے گا نہیں، چلتا رہے گا، اور جب محفل میں صلاۃ و سلام پڑھا جائے گا تو مجھے امید ہے کہ اس وقت تک بہت سے اور اعلانات سامنے آ چکے ہوں گے کہ جو اپنے کسی بھی عزیز رشتہ دار، اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے جو کرنا چاہیں گے وہ عمرے کا ٹکٹ پیش کریں گے۔ 9 جو عمرے کے ٹکٹ ہیں اس میں حضرت علامہ محمد ابراہیم خوشتر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو بر صغیر پاک و ہند کے